बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम या अय्युहन्नास हुवा इंदहु अफ़ज़लुश्शुहूर व अय्यामुहु अफ़ज़लुल अय्याम व लयालिहि अफ़ज़लुल लयाली व साआतुहु अफ़ज़लुस साआत हुवा शहरुन दुईतुम फीही इला ज़ियाफ़तिल्लाह सदक़ मौलाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अज़ीज़ मुमिन व मोमिनात यंतंगमी खिदमत यानुक गुंदे सी जलसानुक बयान सोमिन की खुतबा शाबानिये मुख्तसर शरह यंता बयान बायत पी कोशिश बचाइना गुंदे इबारत चिग्या निस्ला अता तौज़ी सोम दिरी से इबारत प्यानो पैगंबर इस्लाम इसका सल मुलत दिल ज़ौज़ नगतो हुआ इंदहु अफ़ज़लुश्शुहूर कि लोखोरियानो ngane alza chunis yongotang barang mahina yongotang di bara mahina pianugna माह रमज़ानुल मुबारक जसना बाकी महीनों का चींजो अफजल है दीर यमना व अय्यामुहु अफजल अय्याम 11 महीने अनुयुत पीदे जगन बसे अफजल जगो न मिंजर बना दी माह रमज़ान मुबारक अय्यामुन बाकी अय्यामुन का चींजो अफजल है वल्लयालीही अफ़ज़लुल लयाली वद्दी माह रमज़ानुल मुबारक छनुन जसना बाकी महीना ने की गनेरा छन युतां दिस छनुन बस चीन अफ़ज़ल है वसाआतुहु अफ़ज़लुस साआत दिल जा प्यानु गनेरी साआतुन गनेरी वक़तुन बाकी जागोनी साआत ना वक़तुन बस चीन जो अफजल दी माना पुचीन दी अफजल पे कना ngane गा दरस पुलन मरोशसिन आया बाकी महीनों यानो की अफजल मन मना दुनिया नो बस पे इबादत पो आया खुदा ला अर्जिश में था चे दिल जा पेरान इसने तो खुदावंद मुतआलिस बाकी महीनों का अफजल तमसो दो कराम चुको बहाशीन लेकिन लफ्ज़ दियानु की महीनों की अफजल बाकी महीनों का वक़्त पर अफजल बाकी वक़्त उनका छन पर अफजल बाकी छन उनका अफजल दी माना पुदु इनकी ए बाकी महीने नो यरस फियाक जीवना यरस रोज़े जगना या यरस यंग कुरान चिक तिलावत बना अमल सालिह मल्लक होना दुआ एक जरना जिक्र चिक जरना जिस तरह याना ए बाकी अय्याम यानी कि याना खुदावंद मुतआलिस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इस मुअय्यन बसियोत कि मसलन ए बाकी महीना ने रोज़ा जगना तो याना रोज़े जो सवाब यो बाकी अय्याम यानी याना सदका दाना याना सदक़े सवाब यो बाकी अय्याम यानी याना जिक्र इलाही बना दि जिक्र पूरा सवाब यो बाकी अय्याम यानी याना इस्तिग़फ़ार दाना दि इस्तिग़फ़ार पर खुदा बरगाह कबूल यो बाकी अय्याम यानी याना दुआ बजसना ये दुआ पर खुदा कबूल बचसीन लेकिन अज़ीज़ानो दि अफजल मयार पुदु इनके पैगंबर इस्लाम इज़्ज़त की जिस तरह यरस बाकी जान यानी कि यरस फियाक बादना इबादत बादना सदका तंगमतना दुआ बाना इस्तिग़फ़ार बना गचुक अमल साले गचुक की अहकाम ची के खुदा संगने रिगा जारी बस तंग दुनिया रस ए बाकी महीना ने मल्लक होता दी महीना नो मसलन तो जिंदा फर्ज बचुच बिफिला कि मसलन याना स्वयं लोगना 80% याना दी सवाब पुथवे
लेकिन गा इंसान चीज द आमालुन द सदकान द अस्कारुन द इस्तिगफारुन द दुआन जसना माह रमजानुल मुबारक पियानु मल्लखोन जसना दी सवाब ना दी अजर को दी असरात को खुदावंद मुताल शिव जो इजाफा बेत जिस तरह आता शाहिद मिसाल चिचिन बना मिसाल चिक दो इनकी बाकी अय्यामुनियानो ngata masalan nitang mayotpo ibadat in mazaz de Şaban ilzao leksine azim zain min Rajab ilzao leksine azim zain min Muharram al-Haram leksine azim zain लेकिन दिल जान यानो याना mazaz ki nitang mayotpo ibadatin अम्मा पैगंबर इस्लाम फियापोज माह रमजानुल मुबारक इल्जे अय्याम यानो नितंग वतया चीजो इबादत है ध्यान तोला बाकी अय्याम यांगाने सांस लेने हिस्स लेने दी यारी हिस्स पना दी यारी सांस पर इबादत शुमार मबस लेकिन दी माह रमजान मुबारक पे नो यारी हिस्स लंचस पर कुरान सांस लंचस पर कुरान चीजो अफजल करार तांस सवाब करार तांस तस्बीह करार तांस लेकिन ध्यान मुकाबिल लगाता यहाँ चीज़ की तरफ तवज्जो चाहत की ज़रूरत है दो इन नतीजा को दो चीज़ बना जिस तरह बाकी अय्याम मुनियानु का इंसान जो गुनाह बना बाकी महीनाने का इंसान जो गुनाह बना बाकी महीनाने जागोनियानु छानुनियानु का इंसान जो गुनाह बना दी गुनाह पे गुंदे इंसानी गुनाह पे कम ताकत खुदावंद मुताल कोई अज़ाब कम ताकत अम्मा जा इंसान को दिमाग रमजान मुबारक पे ना अगर गुनाह बाज़ना दिमाग रमजान मुबारक इल्ज़ा पे हरमत मस्टूस पर ती वजह से का गुनाह को ज़्यादा तो पचे दी फिर जरा जिसने दिल जो अफजल दी सात को अफजल दी छन को अफजल मयार को दो इन बस दी फिर गाने ना ज़रूरी चीज़ सुंदर बने दिल जा पियानो कि गाने रज़ गलती से भी गुनाह में बार गोस जिस तरह की ए बाकी महीना लोग इंसान जिस नगा तो चिबस गाना यंचस पो हरामिन मुतलकन हरामिन मुजम्मत बसुद अहले बैतिस गाना गा सुची नाच्या अगर यन जसना गाने सामान ची अगर कोई ना पियानो योद जसना दी ना पियानो मलाइका नाजिल छममेत व दी ना पियानो जसना दुआ इस्तिजाबत छममेत व दी ना पियानो जसना तरबियत याफ्ता इंसान योममेत जरेत दू men माने रा खास यानी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इस गाना मुजम्मत बासों से लेकिन त्या गाना पे यरस जसना बाकी अय्याम में यानो यरी कनाल दान यरस यान मत गाना छाने यरा हराम लशनो मुब्तला सो यरी का गुनाह सो अम्मा दे बाकी अय्याम में यानो अगर यरस गाना यान का दो मसलन यरा जसना 70% यरा गुनाह खुदा स्తంగ दी अजाब को खुदा स्తంగ लेकिन त्या गाना कुरान जसना दी माह रमजान मुबारक पे अगर यानी जसना चाहे यरस रोजे हालात यानो यरस यानी इतना चाहे यरस इफ्तार बस छानला यानी जसना दी गुनाह पुला यरा जसना का तो 100% यरा ए गुनाह बस ज्यादा यानो खुदावंद मुताल दी इंसान पुला अजाब तंगे बस दी फिर जसना दिल जाओ जसना अगर इंसान इस अमल सालिह मल्लखों पे और कोशिश बना खुदा ने निवर छात पे कोशिश बना इस्तिगफार बजना दुआ बजना खुदा ने शख्स में कर निवर छजा जदर बना जाओ अफजल तुम सान को अफजल तुम जब को अफजल सो अम्मा बाकी अय्याम में आते अस्कार बजना दुआ बजना दीनी सवाब को कम थपचा सो शख्स में का खुदा ने करीब में छजा सो लेकिन दी सान पे आनो दी अय्याम में दी रोजे हालत यानो का इंसान जिस खुलूस से नियत न यम्बो खुदा न अगर निमर सोंगसना बस दे इंसान को शख्स में का दसना
खुली ज़ात परवरदिगार न निमोर छचा सिंचुक वक्त कि इंसान खुदा न करीब सोंजसना पस दे इंसान पे कना या हराम इन मत पिलाशी खुदा मेरन फत पिलाशी अहले बैत मेरन फत पिलाशी खुए कना लंचस मंसो छाने दार तफज़ुन की अफजल इन मत معیار पौधियों की यरज़ नदी माँ पे अंसाम जल अमल मल्ला कोना दूल्हा खुदा ज़्यादा से ज़्यादा यारा ज़्यादा शज़्ज़े बे ज़्यादा से ज़्यादा दी असर पैरा शख्स में का यानी का सादिर छे यानी का ज़ाहिर छे दील जमना याम जुमला चिकसल मुस्की हुआ शहरुन दिल ज़ौज़ना दुईतुम फीही इला ज़ियाफ़तिल्लाह ए बाकी जान यानो खुदा सिया मेहमानी दावत मतंस लेकिन दी माह रमज़ान मुबारक पो गाने याना दावत तंग सुस ओ या दुला यरस तवज्जो बोलते दावत पो सुस तंग सी दावत पो गाने रज़ाचा सिन सी दावत नामो आता थे चसिन देखे यरस फिकिर बोस बस दावत पो दुईतुम फी इला ज़ियाफ़तिल्लाह खुदा जसना मेज़मान सों और गाने ना जसना तो मेहमान सों वक्त की गाने जसना तो जब खुदा दावत ताना दी दावत न निस्बत यान सों आमादा छागोस पर यरस दे का फिकिर बोजा खुदा याना दावत ता खुदा याना मेहमान नवाजिश जो ना यरस न याना सों चिक यानी दी दावत पर छा तिफरज यरस सों भी तैयारी बारगोस देंगा ता याना आम यानी मसलन सियासी लीडर से याना थुए जसना मसलन प्राइम मिनिस्टर मोदी याना जसना दावत ताजा याना जसना तो दिरिंग दी वक़्त पे का दावत लायो अब याना छातना बिल्कुल दो लपा खुद से साफ सुथरा प्रेस वेस्टांग से बेहतरीन लिबास गुने हाँ बाकी yang खोने मुथुक वज़दुल्ला yang गगा चीज़ातुल्ला रियायत बार वशाज़िन कोई ऑफिसर छा वज़दुल्ला चिची रियायत बार वशाज़िन गतुआ दुख से स्पिरातांग वशाज़िन यो दे आदाब दुनियावी यो दे आज़स नया तास्पर दून गाँव ये चीज़ वजह आवाज़ बचासें जा ताकि दी प्राइम मिनिस्टर पंथों से खोना बाला खरीदने मचा हाँ खोज गातांग जलील मैं बा हाथांगाती आम सियासी लीडर से शनातांग सामने बस इंतज़ाम बस चल दी मोदी जना दावत तांस खेदे जगह का है यम्बो जानजो सना यारा फखर महसूस छे हाँ फुटी चलना तो पूरा सोशल मीडिया का यरस वायरल बे किंगा जसना दी मोदी ने यम्बो फुटी चल मोदी ने यम्बो जानजो दो इंसान बिचीन फखर है दो चीन इंसान फेडरल दो फखर है जा खराम बस छो इंसान चने बुका मुलाकात चाना को ने मुस्पिरा चाना कोई फखर है pas diana tsoxla agar ngane fikir banaka to ngane ran tam chik fakhar do par washasin ngane ran tam chik di da'wat pe gat hat kachan do par washasin ki ngane ri khaliq pos yaran da'wat tamet de khaliq pos yaran letter bis tamet ki yaran dasnani mehman nawaziyan yonzere پس خدای مهمان نوازیان چهارتی فرز رام تیار چهار گوست این تیار بچین رای گناهان دق چو برگوست رای گاه سوچی حق گوست ندی حق پو ادا برگوست گاه سوچی که ظلم بسید نکوی کنه معافیلن مرگوست پس دی تمام چیزاتون اگر یران رسنا ملکون سدونی که آماده سونس اگر یران خداوند متعال دل زاپیان و یران دسنا که تو عبادت بزنا دل زاپیان جوکس دسنا پس دی انسان पे دی دعوت پدسنا خداوند متعال اس کلی برگاه نو قبول بچسین تو دی فرزگانه نا افتخار دو پر بچسین که دل زاو دیتسو پوته میدان چا زربنا دل زاو خدای مهمان نوازی علمت پی زاینام دیر جام نیاد اس نگاتو یا عبارت چیک زر نیاتی زحمت تمام بید چیکار سرمل وجعلتم قرار تام دل زاپیانو من أهل الكرامة أهل كرامة دشتيانونا أهل كرامة ده میسون اینجا کن دسنا خداست خاص دسنا مقام چیک منزلت چیک هنگا شازده بید دی خاص مقام نه دی منزلت پو صرف مباشرتاً دی افراد اون خدا دسنا کن تمامی بلکه کن دسنا تقوی اختیار بید ورع بید हाँ जैसे कि अमीर अलमोमिनीन जैसे कि रसूल खुदा पे
حديث كانين يا أبا الحسن يا أبا الحسن ها يعني إمام حسني بوا يرى علي يرى خطاب يا أبا الحسن ها چی دی ماه رمضان مبارک پہنو افضل عمل پو دی وقت پر الورع یعنی الورع ورع عن محارم حرامات نشتیان الناس ترون سے دو پو تقوی اختیار با این پس ده تقوی نتے پرهزگاری بس بی بعلا انسان کا مقام بگلوید خطاب باچید ایماس کی کو اہل کرامت اشتنین کو صاحب کرامت اشتیانون صاحب حلم اشتیانون صاحب سخاوت اشتیانون ده سخاوت نه ده حلم نه ده اهل کرامت یانو ده انسان پو قرار تاید کی کوزسنا کما حقه دی ماه رمضان المبارک احکام نا آداب نا دونگامی رعایت بسه روزہ دک سے دعا زرین چی استغفار تائن چی رائن وقت پو بیہودا لسنیا نکسر مبا صرف خالصتاً خدای عبادت بیندوگین چی اگر کھز دی ماہ رمضان المبارک الزوز اسنا سکانت اسنا وجعلتم من اہل الکرامہ پس یران اسنا گتو اہل کرامت اشتیانونا شامل حال چید پس دی فی ایزانون دیکھا اختتام بیت یا ینتان اسنا گتو مختصر حدیث نیست بیان بید آخر لا کی زینا مجالسکم بذکر اہل بیت یعنی یریدو ایک قسمی مجلسین ایک قسمی اتان جمع سونسین پس گا مرتا چکا دو سوخدا جمع سونسنا دو سوخدا یرانزسنا گتوک اہل بیت ذکر سونسنا دی مجلس پلا دی جلسہ پلا زینت تنگ متفرس گانے ران چیزر جو زینا مجالسکم بذکر اہل بیت ذکر ذریعے کا یریدی جلسہ پلا یریدی پروگرام پلا چیتون جو زینت قرار تو پس یانتان دی فرزسنا حدیث نیس بیان بید حدیث چپو خود پیغمبر اسلام اس ماہ رمضان المبارک چه رمضان ذریعن اگر چنگت رمضان مزر بروشاسین رمضان خدای اسماء ونینمی دخش چگین سوق دی فرز اسنگتو رمضان المبارک زر شهر الله زر رمضان سون رمضان یون رمضان لجمن یستو دو ماته مزر بپی کوشی بجا لیکن دولا رمضان چی که تقصون در بنازر انما سمی رمضان در رمضان دی فرز تقصون سن فانها یرمز الذنوب چه در بنا دی روزاز اسنگتو خودسنا متوک چاسین روزاش چی بچاسین متوک چاسین دی معنا بچین در من یار من زنوب نتی گناه ل متوک چاسین معنا بچین جس طرح مزس نگاتوک دیس کام باشیم پلا متوک سنا فورا کسل بگیره دی آخر چی گیره تلبیه گیره دیانت اولا انسانی که مختلف گناه دارن مختلف گناه صغیره و گناه کبیره دی علاوه باقی گناه که انسانی کردن وقتی که انسان روزه دوپنا انسان خستون دوپنا انسان جسنده تمام آداب نا احکام نکا رعایت بزسنا جس طرح دی میو دشیم پو متوک سے تلبیه گیره تا دیانت اولا دی روزه وجه سنگانه دی گناه کن خداوند متعجب جو بخشش بيت معاب بيت دير جمنا يراد اسنا مولا امير المؤمنين في قوس نهج البلاغة يعني كسل مددكي لكل شيء الزكاة هر چیز پر جو زکات چیو دیا هر چیز لا زکات مثلا دیتا فرض بد کی دیگا انسان چا مثلا نصر کروزره کی کوه نصاب چیو دیا تو الله نور بلند زره دی نصاب چود دی نصاب گتون من کوه چه زکات واجب چه وقتی که انسان دی زکات اگر متانزنا یود پی نور پو یود پی بلند پو یود پی دی نسنا کرو ها زکات چاپ پی دی واجب چیزاتون کما یعنی که حرام چچسین دوزا حلال چچسمن جبکه انسان زکات تنصبنه پس زکات چین پاک شو چسین زکات چین حلال شو چسین دیا تولا خمس
خمس ngade che dansen taki de mal pega خمس poksio pok panera yeri malin yeri milkiyadin yeri hesab yeri mehnat bas yeri pene dans khums khanin lekin lus خمس po istemal mason machan خمس pok me bala dimal aga yeri inna san yeri pene dans khums inna san yeri mal inna san yaran du kol bayan med shari muqaddas du yaran haram inzar lekin waqt ki insan khuride خمس حساب هing mana du yaran chi shed halal che ध्यान तोला लिकुल शय ज़कात हर चीज़ पे ज़कात व ज़कातुल बदन अम्मा नेरी जिस्म में ज़कात बुचीन दरबना अस्याम रोज़ाइन चीन जो रोज़ा यदि वजूद पे चीन ज़कातीन अब ज़ाहिर इन गाज़ अंदर दरे बयान बस कि ज़कात पाक बाइन गा चीज़ नापाक सुनसदना दो पाक बायती फिरस हाँ ज़कातीन लेकिन गाज़ यदि वजूद पे ची बस नापाकिन अनि वजूद तो पागोत yang yaran zasna ka so mi chiza ro ton ke ri wujud po yang agar napak som san du pak ba po du difference in chazar bana ba'z awqat yani ri wujud po napak che napak ka to che दो सोला चेत की जिस तरह مثلا खुदावंद मुतआल दी आज़ाए जवारिह po मकसद ची न यबो आता खुदा शज़ बस कर दिस काम पोजरिया दिस काम पोंगाता इबादत बायती फरज हलाल लमी करल बायती फरज हलाल लस बायती फरज यारा खुदास दिस काम पोतांस दिल लपातांस इबादत बायती फरज मोहताज मन इंसान ल मदद बायती फरज इबादत बायती फरज खुदास दिल लपायरा शज़ बस दिमी पुचिया शज़ बस कुरान जर बायती फरज हलाल लता बायती फरज गा मकसद जुल्म चलते जम दी जुल्म पे मिग स्टोन दस्ता दिन क़याम बायती फरज यारा खुदा मिग शज़ बस जान नصلح नाइन नादसना कुरान तिलावत नतिफरज खुदाई अहकाम उनगना यन नतिफरज अहले बैत अलैहिम अस्सलाम दे नूरानी कलाम यन नतिफरज खुदा नशद बस सुसो स्पिरत नतिफरज खुदा नशद बस जा तो गाना ये चीज़ना ngane zan चीज़ना जली जिम पे फिर खुदा ना चीज़ शद बस चने दी पूरा वजूद को एक मकसद एक हदफ नंबो खुदा खलक बस सुई मिलकियत खुदा मिलकियत लेकिन गाना यहाँ इंसान चीज़ों गफलतें से सुस्तियाँ से हाँ आगाह हमें पच्चीस दिल काम पोजसना हराम या मेरे इस्तेमाल बेर हराम मिला सुनिया नो बांगता हराम में सकेत उन्हीं का बांगता हराम में सकेत हाँ कौन दिल अपानी जलेगा हाँ ना हर इंसान का दिल अपानी रेज़सना लपाले ने दिल नॉन जसना का तो हराम इनमें पिचीज़ात उन याने दिमीगुन जसना हराम इनमें युद्ध पे दे دون لا يرستد دل چوزس نکا تو حرام نا گناه کبیره یا نوزسن دل چیزن استعمال یعنی پورا وجود پو گناه یا نو یرش چی بد استعمال بد وقتی که یعنی وجود پو پاگین من دی وجود پو یرش پورا گناه استعمال بن چیزون یعنی وجود پو ناپاک سو ده گناه یا نو گانسو پی وجود پو کره یران دنیای کشینا یران جهنم چچسن یا یران جنت چچسن بس جهنم چات معیار بودین که کوئی وجود پر ناپاک ہوتین گناه یعنی غلیظ سونس ہوتین بس گا انسان چنگane یری دی وجود پر گناه ذریعه که ناپاک سونستان لقباز اسنا میگز اسنا کنز اسنا افتاد اسنا پورا اعضای جواره گا گناه چنو مبتلا سونست اسنا زکات بدن زکات بدن زکات بچین از صیام روزه ذریعه که یعنی لقباز بس پر پیده گناه پو میگز بس پر پیده گناه پو ناز بس پر پیده گناه پو کانز بس پر پیده گناه پو پورا اعضای جوارح بس پر پیده گناه کن چیز معابد دو ناپاک سونس به چی بس خوب پاکیزگی چید امیر المؤمنین فی حقوزه از صیام روزه وجه سکا دی فرس نانیران دزا پیانو روزا دوکچاس پو کستوان دوکچاس پو لیکسینا نانیران خداوند متعال طرف نچول لطف چین خدا لا شکر بس که نتان دوباره صحت تان سے سلامت تان سے عافیت تان سے دلزاد نتان تونچوس تام چیک شکر بازسنا کمین عزیزانم بس کوشش بجاویم کی روزا دکنا دی کوئی احکام نا آدابونی کا رعایت بسے سوسی غیبت بابا سوسی تهمت بابا داره یاران زسنا کتو سوشل میڈیا کا مختلف سوسی سپرا سوسی یاران تونیو ده مختلف یاران چیزات تونیو کی خصوصا دی ماه رمضان ور بدونی شده یاران چی سنجو
تقلید سون